पूर्णिमा के चांद को फुल मून बोलते हैं, जिस दिन वो मुकम्मल तौर पर निकला हुआ होता है, जिसको फुल मून बोलते हैं, मुकम्मल होता है, इसकी वजह से उसको बद्र कामिल बोलते हैं। इसके उल्टा एक दिन ऐसा आता है कि चांद मुकम्मल तारीख होता है, एक दिन मुकम्मल रोशन होता है, और एक दिन बिल्कुल उसके बरअक्स बिल्कुल तारीख होता है। जिस दिन मुकम्मल रोशन होता है वो 14वीं का चांद है और बद्र कामिल है, और जिस दिन मुकम्मल तारीख होता है वो अमावस्या की रात है, अमावस की रात है, जिसको अरबी में महाक बोलते, कबल महाक बेलैलतिन, अमावस की एक रात पहले रात, तो वो अमावस की रात है। कैसे होता है ये जमीन अपने महवर पे घूम रही है और सूरज के इर्द गिर्द भी घूम रही है, चांद अपने महवर पे घूम रहा है और हमारी जमीन के इर्द गिर्द घूम रहा है। महीने में एक दिन ऐसा आता है कि सूरज, चांद और जमीन एक खत पे आ जाते हैं, बिल्कुल एक खत होता है, बारीक एक खत, सूरज, चांद, जमीन। महीने में एक दिन ये तीनों के तीनों एक खत पर आ जाते हैं, बराबर। और आपको ये मालूम है कि सूरज की रोशनी अपनी जाती है और चांद की रोशनी मुस्तार है सूरज से। सूरज की रोशनी जब चांद के ऊपर पड़ती है और उसकी रोशनी जब जमीन पर नहीं आ पाती, तो ये चांद मुकम्मल तारीख हो जाता है। सूरज की रोशनी मुकम्मल चांद के ऊपर पड़ रही है, लेकिन उसकी रोशनी जमीन पर नहीं आ पाती, तो चांद मुकम्मल तारीख हो जाता है, दिखाई नहीं देता। लिहाजा एक दिन वो मस्तूर रहता है, इसको कमर मस्तूर बोलते, मस्तूर है ये। अब जिस दिन ये मस्तूर है उस दिन दोनों साथ साथ में मशरिक से निकलते हैं और मगरिब में दोनों के दोनों साथ में गुरूब होते हैं। एक दिन ऐसा होता है जिस दिन ये मुकम्मल तारीख होता है, अमावस्या के दिन को दोनों मशरिक से साथ में निकलते हैं और दोनों मगरिब में साथ ही में डूबते हैं एक ही दिन। अच्छा, और फिर जैसे ही दूसरे दिन, अब ये अमावस्या का दिन है, अब अमावस्या की रात आ रही है, आगे पाड़वा का दिन है, बराबर। तो ये अमावस्या का दिन, इस दिन ये तारीख रहता है, सूरज, चांद और जमीन के एक लाइन में आ जाने के बाद। उसके बाद ये अमावस्या की रात आती है, अमावस्या का दिन था, अब अमावस्या की रात आती है, उसके बाद पाड़वा का दिन है। अब ये पाड़वा का जो दिन आ रहा है अमावस्या की रात के बाद, वहां सूरज जब तुलू होगा तो उसके 50 मिनट के बाद चांद तुलू होगा, यहां से शुरू होगा, और जब डूबेगा तो 50 मिनट के बाद ये पहली हलाली शक्ल बनती है और ये सऊदी अरब में दिखाई देती है, पहली हलाली शक्ल। तो ये अमावस्या के दिन दोनों मशरिक से साथ में निकलते हैं, मगरिब में साथ में डूब जाते हैं, और जैसे जैसे इस खत से ये हटता जाता है चांद, वैसे वैसे ये अपनी शक्ल बनाता जाता है। थोड़ा हटा तो पहली हलाली शक्ल बनी, उसके बाद हटा तो पहली हलाली शक्ल बनी। अरे जब एक खत पर आ गए तो मुकम्मल मस्तूर हो गया, छुप गया। अब उसके बाद हटता है, कितना हटना उसको, हटना इसको 12 डिग्री, 12 डिग्री का एक खत पर आ जाने के बाद जब ये 12 डिग्री एंगुलर सेपरेशन पर आता है, जावियाई बोध जब इख्तियार करता है, जब 12 डिग्री एंगुलर सेपरेशन इख्तियार करता है, जावियाई बोध इख्तियार करता है, तो इसकी पहली हलाली शक्ल बनती है। और उसके बाद दूसरे दिन एक शक्ल बनती है, तीसरे दिन एक शक्ल बनती है, चौथे दिन एक शक्ल बनती है, उसके बाद ये फुल मून हो जाता है। यह है चांद की गर्दिशें, और उनको इस अंदाज से समझना। गौर कीजिए कि ये अमावस्या का दिन था, जिस दिन चांद मस्तूर था, साथ साथ निकले, साथ साथ डूब गए। रात अमावस्या की थी, पाड़वा के दिन सूरज निकला, 50 मिनट बाद चांद तुलू हुआ। अब 12 डिग्री जावियाई बोध है, एंगुलर सेपरेशन है। उसके बाद
سورج آگے آگے چلتا ہے، مغرب میں ڈوب جاتا ہے، 50 منٹ کے بعد چاند غروب ہوتا ہے اور اس کی پہلی ہلالی شکل بنتی ہے۔ یاد رہے کہ یہ پہلی ہلالی شکل جب بن گئی تو ابھی چاند یہی ہے کہ زمین پوری کی پوری گردش کر کے اس چاند کو پا لیتی ہے۔ سارے ممالک میں یہ چاند ظاہر رہتا ہے، کہیں دکھائی دیتا ہے کہیں نہیں دکھائی دیتا، لیکن پوری دنیا گھوم جاتی ہے پہلی ہلالی شکل کے اوپر، اور یہ ایک فلکیاتی حقیقت ہے۔ اس کا کوئی انکار اگر کرے تو اس کا یہی مطلب ہوگا کہ اس کو فلکیات کے علم سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، اس کو فلکیات کے علم آتا ہی نہیں، لہذا اس باب میں قطعاً گفتگو نہ کرے، اس کو گفتگو کرنے کا حق نہیں ہے۔ اس کو میں ایک مثال سے سمجھا دوں، یہ دیکھیں، یہ زمین ہے، یہ زمین 24 گھنٹے میں اپنے محور پر گھوم جاتی ہے، دن اور رات ہو گئے، چاند 30 دن کے اندر زمین کا راؤنڈ لیتا ہے، تو ابھی یہ یہاں نکلا، ابھی اس کو 30 دن کے اندر زمین کی گردش پوری کرنی ہے، ابھی یہی ہے کہ زمین گھوم کر کے پورا اس کو لے لیتی ہے، ابھی وہی ہے اور پوری زمین گھوم جاتی ہے۔ گویا کہ دنیا کے تمام ممالک نے چاند کی ہلالی شکل کو پا لیا ہے، پہلی شکل کو پا لیا ہے۔ یہ تو ایک دم بدیہی بات ہے، علم فلکیات کا معمولی طالب علم اس کو جانتا ہے۔ اس ہلالی شکل کو پوری دنیا کے ممالک پا لیتے ہیں، پوری زمین گھوم جاتی ہے اس ہلالی شکل کے اوپر۔ اب اختلاف مطالعے والے کیا بولتے ہیں معلوم ہے؟ اختلاف مطلع سے اختلاف رویت ہو جاتی ہے، حالانکہ اختلاف مطلع سے اختلاف رویت نہیں ہوتی، اختلاف مطلع سے اختلاف وقت ہوتا ہے۔ کیسے؟ اختلاف مطلع سے اختلاف رویت ہوتی ہے، اس کا مطلب کیا لیتے معلوم ہے؟ کہ ایک ملک میں ایک دن چاند نکلتا ہے تو دوسرے ملک میں دوسرے دن چاند نکلتا ہے، یہ مطلب لیتے ہیں وہ اختلاف رویت کا۔ حالانکہ ایسا نہیں ہوتا، ایک ہی دن چاند پوری دنیا کے اندر نکل جاتا ہے، ایسا نہیں ہوتا کہ ایک ملک کے اندر ایک دن چاند نکلے تو دوسرے ملک کے اندر دوسرے دن چاند نکلے۔ اگر کوئی یہ بات کہتا ہے تو اپنے دماغ کا علاج کرائے، اس کا دماغ خراب ہے، اسے اپنے دماغ کا علاج کرانا چاہیے۔ پوری دنیا کے اندر چاند ایک ہی دن نکلتا ہے، اس کو ابھی میں بورڈ پر ثابت کروں گا، ابھی تو میں مجملاً اس بات کو سمجھا رہا ہوں اور مثالوں سے اس کو واضح کر رہا ہوں۔ تو یہ بات ثابت ہو گئی کہ اختلاف مطلع سے اختلاف رویت نہیں ہوتی، یعنی ایک ملک میں ایک دن چاند دوسرے ملک میں دوسرے دن چاند، یہ اختلاف رویت کا مطلب نہیں ہے۔ اختلاف مطلع سے اختلاف وقت ہوتا ہے، اختلاف رویت نہیں۔